बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। GM उर्दू के साथ मैं हूं नासिर नकवी, तबसरे और ख़बरों के साथ। नाज़रीन, बहुत सी ख़बरें हैं, बहुत से तबसरे हैं, लेकिन ज़ाहिर है कि आप भी चूँकि पाकिस्तानी कौम से ताल्लुक़ रखते हैं और पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, इसलिए आपको भी फ़िक्र सबसे ज़्यादा होगी कि हैकर ने आज की जो धमकी दी हुई है कि तमाम रिकॉर्ड मैं ओपन कर दूँगा, तमाम चीज़ें जो हैं ऑडियो वीडियो जो मेरे पास है वो सब कुछ सबको दे दूँगा, दिखा दूँगा कि कौन क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है, फिर आप जानें और आपका काम जाने और मैं अपना अकाउंट बंद कर दूँगा। तो लोगों को फ़िक्र उसी की है, लेकिन इमरान खान साहब को उसकी फ़िक्र बिल्कुल नहीं है। वो ये कहते हैं कि शहबाज शरीफ ने ऑडियो लीक करके हमारे मरासलों को तक़वियत दी है और साबित कर दिया है कि मरासला एक हकीकत है। अच्छा, मामला बहुत से हैं कि मरीम नवाज़ जो कल बरी हो गई और उनके कहते हैं वो सफदर, कैप्टन सफदर जो हैं वो भी बरी हो गए, तो एवन फील्ड के रेफरेंस से उनकी सज़ा भी ख़त्म हो गई, मुअत्तल कर दी गई और मामला सीधे हो गए। तो ऐसा लग रहा है कि अब सियासत में कुछ और हलचल होने वाली है। तो लोगों का ख्याल है कि बस दिनों के अंदर जो है वो नवाज़ शरीफ साहब भी वापस आ जाएंगे। आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, इस पर गुफ्तगू करूँगा। दूसरी चीज़ ये भी है कि इस रेफरेंस का से बरी होने के बाद मरीम नवाज़ क्या सोच रही हैं, और जो वीडियो लीक्स है या ऑडियो लिंक्स है तो उसका मामला जो है वो कहाँ तक चल रहे हैं और कैसे होगा। लेकिन आज एक अच्छा दिन इस तरह है कि जो कौमी सलामती की कमेटी बनाई गई थी लीक्स के हवाले से, उसके पे आज काबीना ने वज़ीर-ए-आज़म की सदारत में फ़ैसला करना है, उसकी तौसीक़ करनी है। और असली जो खुशखबरी है वो ये है कि पेट्रोल की कीमतों में कमी के इम्कानात बहुत ज़्यादा है कि उसका भी ऐलान हो जाएगा आज शाम तक। चले, आज नहीं होगा तो सुबह हो जाएगा, लेकिन हो जाएगा। बातें करते हैं बारी बारी कि ये मामलात कैसे चल रहे हैं, क्या हो रहा है। नंबर एक तो यही है कि मरियम जब बरी हुई हैं तो बहुत खुशियाँ मनाई गई और उनका मौक़िफ़ फ़िलहाल तो यही है। बल्कि नवाज़ शरीफ साहब ने भी लंदन में मीडिया से गुफ्तगू की, उन्होंने कहा मैंने पहले भी कहा था कि मैंने अपना मुकदमा अल्लाह पे छोड़ा है, तो अल्लाह बड़ा बेनियाज़ है, अल्लाह इंसाफ़ करने वाला है, देर आए दुरुस्त आए, सही फ़ैसला आ गया और लोगों को हकीकत पता लग गई कि हम पे जितने भी मुकदमात बनाए गए थे वो बाकायदा तौर पे सियासी इंतकाम था। लेकिन दूसरी तस्वीर का दूसरा रुख अगर आप देखें तो उसमें ये भी है कि वही इवन फील्ड फ्लैट्स हैं जिनमें नवाज शरीफ साहब भी रहते हैं और यहाँ से जाने वाले भी वहाँ जाकर ठहरते हैं। तो मुखालफिन बातें कर रहे हैं कि नहीं, ये फिर हाथ हो गया पाकिस्तानी कौम के साथ, या वो गलत है या ये गलत है, लेकिन मामला जो है वो सही तरीके से आगे नहीं चल रहे। अब इसमें मसला क्या हुआ, देखिए हाई कोर्ट जो इस्लामाबाद था उसने कागज़ात पे फ़ैसला किया, दस्तावेज़ात पे फ़ैसला किया, तो नैब जो है वो अपना मुकदमा सही तरीके से नहीं लड़ सकी। कल भी मैंने ये अर्ज़ की थी, आज भी यही कह रहा हूँ कि असल जो इसमें है ना वो डिफ़ॉल्ट जो है वो नैब लगती है कि उसने सही तरीके से नहीं उठाया अपना मामलात को। बल्कि मैं तो ये कहा करता हूँ कि देखें, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत जो है 3 दफ़ा आई और सूबे में जो है कई दफ़ा 5 दफ़ा 6 दफ़ा आई। तो इस हवाले से जो है मैं कहता हूँ तमाम कौमी अदारों में रजीम जो मौजूद है वो उनकी मौजूद है, नवाज शरीफ रजीम, लिहाजा वो कहीं ना कोई ऐसा सुकम छोड़ देते हैं, ऐसा फ़ायदा पहुँचा देते हैं कि उनको फ़ायदा पहुँच जाता है। जैसे कि नैब के मुकदमात में हुआ या इस मुकदमे में हुआ, बाकी मामलात में हुआ। मरियम को टेलीफोन दिया गया था, मरियम ने कहा हाँ जी मुझे नैब वालों ने दिया था। नैब के असगर चौधरी साहब जब मुअत्तल हुए थे उस वक्त इसी कसूर में, लेकिन बाद में वो बहाल हो गए। तो सरकारी मुलाजिम तो ऐसे ही होता है कि मुअत्तली हुई, फिर थोड़े दिनों के बाद उनको छोटी मोटी सज़ा हुई, उसके बाद सज़ा भी नहीं हुई बल्कि मुअत्तली के दिन ख़त्म हो गए, वो बहाल हो गए, एक जगह से हटा के दूसरी जगह लगा दिए गए। तो ये मामलात तो हैं, लेकिन असली चीज़ वही है कि एक तो हैकर का मसला है कि हैकर ने जो है वो आखिर वो क्या हंगामा राई चाहता है। वो पाकिस्तान में पाकिस्तान की सियासत को ऐसा लगता है बिल्कुल तबाह। मैंने कल अर्ज़ की थी कि तमाम अदारों की तबाही का प्रोग्राम लग रहा है और इसमें लग रहा है कि पीछे लोग भी शामिल हैं या कुछ ऐसे हैं जो पर्दा स्क्रीन पे तो नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन उनके हाथ बहुत मजबूत हैं जिन्होंने हैकर को सहारा दिया हुआ है। बाहर क्या, अब कहने वाले कहते हैं, बल्कि इमरान खान साहब ने खुद कहा था कि मुझे पता है कि मेरी बहुत सी अभी वीडियोज़ आनी हैं, तो अभी तो उनको ख़तरा है, वो वीडियो तो नहीं आई, क्योंकि ये जो आई है लीक्स हुई है, जो ऑडियो लीक्स हुई, इस पर तो वो खुश हैं। वो कह रहे हैं अब तो मैं इस पर खेलूँगा, इसको साजिशी करार दूँगा, बाकायदा लफ्ज़ हैं। लेकिन उनका कोई चाहने वाला, कोई उनका प्यारा, कोई उनके फ़ैन क्लब का मेंबर ये बात मानने को तैयार नहीं है कि इस लीक से कोई नुकसान होगा इमरान खान साहब को। और इमरान खान साहब ने गुज़श्ता रोज़ जब मुज़फ़्फ़राबाद में तकरीर की तो वहाँ भी यही कहा कि मैं तुम्हारा मुकदमा भी लड़ूंगा, तुम्हारे लिए ओवरसीज़ से मैंने फ़ंड इकट्ठे किए थे, लेकिन
اب ہمارا ساتھ دیں اور ضرورت یہ ہے کہ حقیقی آزادی ڈھونڈی جائے، لی جائے، چھین کے لی جائے، لہذا ساتھ دیں آپ، میں کال دوں گا تو آپ آئیں۔ آج ایک اور پھر عمران خان صاحب کر رہے ہیں کہ آج پشاور کے ایک ادارے میں جو ہے، تعلیمی ادارے میں وہ خطاب کرنے جا رہے ہیں۔ لاہور میں جو انہوں نے جی سی میں خطاب کیا تھا اس پہ خاصی ہنگامہ آرائی بھی ہوئی، اور گورنر پنجاب جو ہے وہ پوچھ گچھ بھی کی اپنا وائس چانسلر سے کہ آپ نے یہ کیوں کیا، کیسے کیا، اب وہ مسئلہ جو ہے کھٹائی میں پڑا ہے، لیکن اس کا رزلٹ بھی سامنے آئے گا۔ لیکن ایک نیا مسئلہ کھڑا ہونے والا کہ آج دیکھیں پشاور میں وہ ایڈورڈ کالج میں کیا کہتے ہیں اور کس انداز میں وہ نئی نسل کو لے کے آگے بڑھنے کی بات کرتے ہیں، لے کے چلنے کی بات کرتے ہیں، یا ان کے ذہنوں کو منتشر کرنے کی بات کرتے ہیں، کیونکہ جو ان کا بیانیہ ہے اس وقت بڑا جاہریانہ ہے، اور اکثریت کی رائے یہی ہے کہ نئی نسل کے ذہنوں کو وہ خراب کر رہے ہیں۔ آپ اختلاف کریں، آپ اتفاق کریں، یہ آپ کی مرضی ہے، جو تاثر پایا جا رہا ہے میں تو صرف اس کی بات کروں گا، اس کے علاوہ میں بات نہیں کروں گا۔ کیونکہ عمران خان صاحب دیکھیں نا، آ گئی آڈیو، اس میں صاف صاف ہے کہ امریکہ کا نام نہیں لینا، اس کو سازش بنانا ہے اور اسے کھیلیں گے، لیکن اس کے باوجود کوئی ماننے کو تیار نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کو اس کا نقصان ہوگا۔ تاہم یہ پتہ لگا ہے، کچھ ذرائع یہ کہتے ہیں اسلام آباد کے کہ کچھ ویڈیوز ان کی ایسی آئی ہیں، آڈیو بھی ہے، ویڈیوز بھی ہیں، ویڈیوز ایسی آئی ہیں کہ انہیں دیکھ کے انسان شرمندہ ہو جائے گا، اور وہ ویڈیوز چند وزراء نے دیکھ بھی لی ہے، لیکن ابھی اس کا وقت نہیں ہے۔ پہلے وہ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کیا ہیکر کون سا طوفان برپا کرتا ہے، جب ہیکر کا طوفان تھمے گا تو پھر وہ ویڈیو آئیں گی۔ اسی طرح سے مریم نواز نے کل کہا کہ میری ایک ویڈیو ہے اور وہ ویڈیو آئے گی، کسی وقت بھی آ سکتی ہے، مجھے پتہ ہے کیا ہونا ہے۔ تو اس مسئلے پہ وہ بھی نہیں، یعنی معاملات جو ہیں بڑے انتہائی سنگین ہو چکے ہیں اور خراب ہو چکے ہیں، لہٰذا جو قومی یکجہتی کے حوالے سے اس میں اس وقت ذمہ داری ہے تمام قومی اداروں کی، تمام پاکستانیوں کی، تمام سیاستدانوں کی بڑھتی جا رہی ہے، کہ اس لیے کہ اگر ہم نے ابھی بھی ہوش کے ناخن نہ لیے تو ابھی تو ایک ہیکر ہے۔ آپ کو شاید یاد ہوگا، ایک واقعہ یاد ہوگا کہ ایک شخص نے اسلام آباد میں پوری پولیس کو آگے لگا لیا، کئی گھنٹے تک پولیس اس کو پکڑ نہیں سکی تھی، اور بعد میں اس پر حملہ کیا زمرد خان نے، اور زمرد خان نے اس کو گرفتار کروا دیا تھا، اور وہ جیل میں سزا کاٹ رہا ہے اس بات کی کہ اس نے حکومت کی ریٹ کو چیلنج کیا تھا۔ وہ سزا کاٹ رہا ہے، سکندر نامی ہے، لیکن اس نے یہ بتایا میں وقت کا سکندر ہوں، اس نے قبضہ کر لیا تھا اسلام آباد پہ۔ اسلام آباد کی فورسز ناکام ہو گئی تھی، کئی گھنٹے تک جو ہے وہ کبھی فائرنگ کرتا تھا، کبھی کچھ کہتا تھا، کبھی بچوں کو دکھاتا تھا، کبھی بیگم کے ساتھ سامنے ہوتا، لیکن اب وہ قید میں ہے۔ اسی طرح ہیکر جو ہے، ایک ہیکر نے پوری قوم کو جو ہے اس وقت ٹک ٹکی پہ لگایا ہوا ہے۔ اب دیکھیں آنے والا وقت کیا بتاتا ہے اور کیا کچھ نکلتا ہے، اور اس سے کس کس کو فائدہ ہوتا ہے اور کس کس کو نقصان ہوتا ہے۔ لیکن ایک بات بہت اہم ہے جو فواد چودھری نے جس کی تصدیق کر دی، کل میں نے اپنے پروگرام میں بھی یہ کہا تھا کہ جنرل باجوہ صاحب نے یہ کہا تھا کہ عمران خان صاحب نے کئی دفعہ ان کو بلایا پرائم منسٹر ہاؤس میں کہ آئیں مذاکرات کرنے کو، بات چیت کرنی ہے، مشورہ لینا ہے، کو تجویز دینی ہے، تو اس مسئلے پہ انہوں نے کہا تھا نہیں، یہ محفوظ جگہ نہیں ہے، یہاں کچھ بھی ہو سکتا ہے، لہٰذا یہاں نہیں کہیں اور بات کریں گے۔ کل فواد چودھری صاحب نے اس کی تصدیق کر دی کہ ہاں ایسا ہوا تھا اور باجوہ صاحب کو اس چیز کا علم ہے۔ اب معاملات جو ہے وہ دیکھیں آپ کہاں جا رہے ہیں، معاملات جو ہے وہ کہتے ہیں ٹوٹی باہیں جو ہیں وہ منہ کو آتی ہیں، گلے کو آتی ہیں۔ یہ ایک تو حقیقت ہے نا کہ جب جس کا ہاتھ ٹوٹتا ہے وہ ہاتھ باندھ کے یوں کھڑا ہوتا ہے، تو اب ہاتھ یوں باندھنے والی بات نہیں ہے، اب تو ہاتھ یوں بندھیں گے یعنی ہاتھ ٹوٹیں گے، اور ہاتھ جب بندھیں گے تو پھر وہ منہ کی طرف آئیں گے۔ تو یہ پوری قوم کے لیے لمحہ فکر ہے، لمحے موجود میں ہمیں آپ نے اگر پاکستان کو بچانا ہے، ریاست کو بچانا ہے، اگر یہاں کے بحرانوں سے نمٹنا ہے، تو پھر ہم سب کو ایک سوچ پہ کھڑا ہونا پڑے گا، اور اس میں سب سے زیادہ چونکہ الزامات جو ہے سیاستدانوں پہ لگتے ہیں، لہذا ذمہ داری بھی سب سے زیادہ تمام سیاستدانوں کی ہے، تمام پاکستانیوں کے ساتھ۔